अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मुल्ता की छोटी सी दुनिया दम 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 की जानिब से हम हाजिर है एक बार आपकी खिदमत में। और हम जो अभी लोग बना रहे हैं ये मुख्तसर तकरीरें हमने दिए बच्चों को जो अपनी नॉलेज और अपनी मालूमात के हिसाब से जिस चीज़ में माहिर हैं उस मौजू पे ही तकरीर करेंगे। तो इनसे ही पूछेंगे हम कि आप कौन से मौजू पे तकरीर करना चाहती हैं। तो मैं सबसे पहले मुंतहा को दावत दूंगा। मुंतहा मेरी नवासी सबसे बड़ी से छोटी नवासी है ये और बड़ी टैलेंटेड लड़की है, ये डॉक्टर बनेगी बड़े हो गए। तो अब मैं इनकी तरफ करूँ। हाँ जी मुंतहा, आप सबसे अच्छा किस चीज़ से बोल सकती हो मौजू? नाच न जाने आंगन टेढ़ा। इस पर नाचना ना आए आंगन टेढ़ा पर ये तकरीर करेंगी। आप इनको फोकस करें कैमरामैन। नाच न जाने आंगन टेढ़ा आज का उन्वान है मेरा। अरे सोच रही हूँ आखिर में कामयाब हूँ तो कैसे, जबकि मुझे तालीम मुयस्सर ही ना हो सकी। स्कूल गई तो वहाँ मैं असातिज़ा की समझ से बाहर, कॉलेज गई तो असातिज़ा मेरी समझ से बाहर, और यूनिवर्सिटी गई तो वहाँ का निज़ाम हम दोनों की समझ से बाहर। इस अक्ल के अंधे को उल्टा नजर आता है, मजनू नजर आती है, लैला नजर आता है। जनाबे वाला, फिर जब मेरी मम्मा ने पढ़ाई से हटाकर मुझे ऑफिस जॉब पे लगाया तो क्या देखते हैं, वक्त पे पहुंचो तो स्टाफ परेशान, ना पहुंचो तो वो हैरान, काम करो तो आला शान, ना करो तो हर शख्स बदगुमान, जबकि हर शख्स का है मुझ पर मान। यही तो है मेरा बड़ा किरपान। जब मैंने सोचा अम्मी काम कर रही थी, मैंने सोचा कि उनका खाने बनाने में थोड़ा हाथ ही बैठा दूं। अम्मी ने पूरी हांडी पकड़ा दी। अब मैंने हांडी में मिर्चों की जगह जर्द रंग डाल दिया और नमक की जगह तो मैंने सोडा डाल दिया। और फिर जब मैंने खातिर तवाज़ा के लिए सबके आगे पेश किया तो सबकी शक्ल देखने वाली थी। वाह गालिब तेरे इश्क के चर्चे, वो देखे तो अदा और हम देखे तो गुनाह। अब मैं दावत दूंगा अपनी सबसे छोटी नवासी को, छोटी से बड़ी वाली को, कि वो माँ बाप अपना मौजू खुद ही चुनकर उस मौजू पर जो है तो बयान करें, तकरीर करें। जी गाइस, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है माँ बाप की एहतराम इज्जत करना। सबसे पहले तो सबसे पहले हमारा जो फर्ज है ना कि हमें अपने माँ बाप का जो है अदब एहतराम करना है, लाजमी करना है। क्योंकि आप सल्लम जब एक दफ़ा नमाज में थे तो आप सल्लम ने कहा था कि अगर मैं नमाज में यानी कि मैंने क़याम की हालत में भी हूँ और अगर मेरी माँ ने मुझे आवाज़ लगाई तो मैं नमाज छोड़कर अपनी माँ के पास जाऊँगा। यानी कि इसमें बता दिए गए, इस बात से जाहिर है कि माँ बाप की हमें एहतराम इज्जत उनका कहना किस तरह मानना चाहिए। और कहने में हमें सबसे पहले अपने माँ बाप का कहना लाजमी मानना चाहिए। और अगर जैसे कि वो हमें जो भी कह रहे ना, हमें उनकी वो बात मान लेनी चाहिए, कोई किसी बात पे जिद नहीं करनी चाहिए। और जो हमें अपनी दुआ में ना सबसे पहले अपने माँ बाप के लिए दुआ करनी चाहिए। वो दुआ ये है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, यानी कि मैं जो अल्लाह ताला तो मेरे माँ बाप पे इस तरह रहम कर जिस तरह उन्होंने मुझे झटपन में पाला, यानी कि बचपन में पाला। और जो है हमें कहने में अगर आप हज और यानी कि कहा गया माँ बाप के बारे में, तो अगर आप हज और उम्रा नहीं कर सकते ना तो आप अपने माँ बाप को आपके माँ बाप के सामने बैठे हैं, आप उनकी तरह यानी मुस्कुरा कर देख लेना तो आपका एक हज कंप्लीट हो जाएगा। ये मेरा आज का टॉपिक है। माशाल्लाह मौजू तो माँ बाप के ऊपर बहुत बड़े बड़े मौजू और तकरीर और बयान है, लेकिन बच्ची ने जो है तो ये सभी जितना भी बयान किया अच्छा किया माशाल्लाह। और इन लोग को अचानक ही बोला गया तो इन लोगों ने कोई तैयार बारे में जो बच्ची ने हमारी तकरीर की, बहुत अच्छी तकरीर की। लेकिन ये कि मौजूद तो बहुत अच्छे और बहुत सारे इसमें बातें कर सकते हैं, 1-2 घंटे तक भी तकरीर की जा सकती है वालिदैन के हकूक़ के बारे में। और वालिदैन का तो इतना बड़ा मकाम है कि अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि जो माँ बाप का नाफरमान है वो मेरा नाफरमान है। तो बताएं, जो माँ बाप का नाफरमान हो
تو وہ اللہ کا بھی نافرمان ہے، یعنی کہ وہ اللہ کی نظروں میں بالکل بیکار آدمی ہے جو ماں باپ کا نافرمان ہے۔ اور پھر حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی یہ حدیث ہے کہ آپ نے اپنی والدہ کی خدمت کی خاطر نبی پاک کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہو سکے، اور ایک بار آپ گئے بھی ملنے، تو جب وہ دروازہ دستک دی تو آپ کے اندر سے آواز آئی کہ آپ گھر میں موجود نہیں آقا دو جہاں، جب گھر میں موجود نہیں تھے پھر آپ واپس آ گئے اور پھر اپنے والدہ کے پاس پہنچ گئے، کیونکہ کوئی گھر میں تھا نہیں ان کی دیکھ بھال کے لیے، تو آپ گئے اور آئے واپس، جانا آنا کیا آپ نے۔ تو اس وجہ سے آپ نے اپنی والدہ کی خدمت کی خاطر نبی پاک کی دیدار نہیں کر سکے، لیکن ہمارے آقا دو جہاں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسی بات کی بنیاد پر والدہ کے ادب و تعظیم کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ یہ میرے اویس کے بہت بڑا مقام ہے، اور آپ نے فرمایا کہ یہ بہت بڑا مقام کا یہ میرا جو بیٹا اویس ہے، اور یہ میری امت کے لیے دعا کرے گا تو میری امت بخشی جائے گی۔ بہت اس میں ساری باتیں ہیں کہ جو میں نے مختصر جو یاد تھی میرے کو چیدہ وہ میں نے کہی ہے، اللہ تعالیٰ کمی بیشی کو معاف فرمائے۔ تو اب میں جو دعوت دوں گا اپنی نواسی کو، چھوٹی والی کو، چوتھے نمبر والی چوتھے نمبر کی نواسی جو ہے تو اپنے خیالات کا اظہار کرے گی اور موضوع بھی خود ہی اپنا ڈیسائیڈ کرے گی۔ تو نور العین آپ بتائیے۔ وہ حور العین میں آپ کو طہارت کے بارے میں بتاؤں گی۔ طہارت یعنی پاکیزگی۔ تو نماز کی 6 شرائط ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے پہلا شرائط طہارت رکھا یعنی کہ پاکیزگی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھر کی صفائی ستھرائی رکھیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے صحت کے لیے بھی ضروری ہے جیسے صفائی ستھرائی رکھیں، اور اپنے گھر کے ماحول مطلب صفائی ستھرائی رکھیں، اچھا رکھیں۔ تو بس میں یہی کہنا چاہوں گی۔ ہاں چل اچھا، آپ ہماری سب سے چھوٹی ان کی 1 2 3 بہنیں ہیں، تو یہ سب سے چھوٹی ہے میری لاڈلی نواسی ہے، تو اب یہ بیان کریں گی آپ کا موضوع کیا ہے؟ میرا قرض خواہ کو بولنے کا حق ہے۔ قرض خواہ کو بولنے کا حق ہے، تو یہ اب اس موضوع کو بیان کریں گی، تو شروع کرائیے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام سے گفتگو کر رہے تھے، تو اس دوران ایک دیہاتی شخص آیا اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سخت لہجے میں دوشدار لہجے میں بولا کہ آپ نے میرا قرض لیا ہوا ہے، آپ کب سے نہیں دے رہے ہیں۔ تو صحابہ کرام نے اس شخص سے کہا تمہیں معلوم بھی ہے تم کس ہستی سے بات کر رہے ہو؟ تو اس نے بولا لیکن میں تو اپنا حق مانگ رہا ہوں۔ نبی کریم نے صحابہ کرام کو ڈانٹا اور ان کو کہا کہ قرض خواہ کو بولنے کا حق ہے، اسے بولنے دو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا کہ اس کا قرض ادا کرو اور اس سے زائد ادا کرو۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم کسی کا قرض لیا ہوا ہے اور کوئی ہمارے کو اتنا سا کچھ کہہ دے تو ہم کیسے غصے میں آ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کچھ بھی نہیں کہا، اس سے نرم لہجے میں کہا کہ اس کا قرض۔ اب ہم جو ہے تو اپنا یہ پروگرام جو ہے تو ختم کرتے ہیں، اور دم دما دم دم دما دم دم دما دم کی جانب سے ممتا کی چھوٹی سی دنیا دم دما دم کی جانب سے ہم آپ کو سب کو اللہ حافظ کہتے ہیں، اور ہمارے اس چینل کو لائک سبسکرائب شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مت بھولے گا، کوئی غلطی کوتاہی ہو تو معاف کیجیے گا۔ نیکسٹ بلاگ کے لیے اللہ حافظ۔